जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब अदालत में पेश हुए, उनकी हिफाजती ज़मानत भी मंजूर हो गई। लेकिन आज जो असल चीज़ हुई है, वो ये हुई है कि इमरान खान की तहरीक में दोबारा जान पड़ गई है। उनकी तहरीक एक तरह से ज़िंदा हो गई है। बहुत सारों के दोस्तों की ये ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब बाहर निकलें, वो अदालत में पेश हों। वो जिस तरीके से अदालत में पेश हुए, आपको पता है कि वहाँ पे सिक्योरिटी का मसला भी था। बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग भी आ गए और ये जो लाहौर है, जिसके बारे में कहा जाता था कि ये किसी का किला है, अब लाहौर किसका किला है वो भी आपने देख लिया। इमरान खान साहब की तहरीक में कैसे जान पड़ी, मैं उसके ऊपर भी आता हूं। लेकिन बहुत सारे दोस्त जो हैं इसके ऊपर कमेंट्स वगैरह भी कर रहे थे उनकी पेशी से पहले। इस वक्त सामने ये जो आप ट्वीट देख सकते हैं टीवी स्क्रीन के ऊपर या अपने आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर या लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, इसलिए कि अब तो स्मार्ट टीवी पे भी लोग, बहुत सारे लोग यूट्यूब देखते हैं जिस तरह मैं देखता हूं, उसके ऊपर भी मैं आऊंगा थोड़ी देर में। अच्छा, अब इस ट्वीट के अंदर ये लिखा है कि क्या इस तरह पेश हो जाएगा कि गधे को खींचा जा रहा है अंदर, और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जैसे इमरान खान के ऊपर तनकीद की जा रही है और ये इमरान खान साहब हैं और उनको इस तरह अदालत में पेश किया जा रहा है। मतलब ये अपनी तरफ से एक ट्वीट किया। अच्छा, अब ये कोई ट्रोल ट्वीट करे, कोई बच्चा ट्वीट करे, कोई नौजवान ट्वीट करे, वो इस तरह की ठीक है। अब ये जिन साहब ने ये ट्वीट की हुई और ये तस्वीर लगाई हुई है, जितनी मेरी उम्र है शायद इतना उनका सहाफती तजर्बा होगा, सीनियर सहाफी हैं, ये उन्होंने ट्वीट की हुई है। इससे आप अंदाजा लगाएं। फिर हम ये कहते हैं कि हमारे नौजवानों की तरबियत ठीक नहीं है, नौजवान ये करते हैं, नौजवान वो करते हैं, और फिर सारा इल्जाम जो है नौजवान नस्ल पे आता है। लेकिन कुछ कुछ हमारे जो सीनियर्स हैं उनको भी अपने रवैयों के ऊपर थोड़ा सा देखना पड़ेगा, थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि क्या इस तरह की ट्वीट मुनासिब थी। एनीवे, मैंने जरूरी समझा कि ये आपके साथ शेयर की जाए ताकि आपको पता चले कि लेवल ऑफ डिस्कशन पाकिस्तान के अंदर किस किस्म का होता है। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि अब इमरान खान साहब तो अदालत के अंदर पेश हो गए। क्या आपको पता है कि जिस वक्त इमरान खान पेश हो रहा था, जो मैंने आपको टीवी का बताया कि मैं खुद उसको यूट्यूब पे एक चैनल पे देख रहा था, टीवी पे दीगर लोग भी देख रहे थे, और ये सामने अशर बाजवा साहब की ट्वीट है, उन्होंने स्टैट्स दिए कि उस वक्त तकरीबन 3 लाख 3.5 लाख लोग जो है इमरान खान को यूट्यूब पे देख रहे थे, सिर्फ यूट्यूब पे। उसके अलावा फेसबुक पे अलहदा थी, दीगर जगहों के ऊपर अलहदा थी, टीवी के ऊपर अलहदा होगा। इमरान खान की अदालत आमद को 3.5 लाख से ज्यादा लोग सिर्फ यूट्यूब पर लाइव देख रहे हैं। जी हाँ जी, वो जो इमरान खान जो आराम से जमान पार्क में बैठा हुआ था, उसको कुछ लोगों को बड़ा मसला था कि इसको बाहर निकाला जाए। जब वो बाहर निकला और फिर उसके साथ जो लाहौर निकला, और वो लाहौर जिनका किला था, वो जो कहते थे कि लाहौर किसका, अब बंदा पूछे ना कि लाहौर किसका। तो आज की पेशी की जो सबसे बड़ी खबर है, जो सबसे बड़ी खबर है, वो ये है कि इमरान खान की तहरीक के अंदर एक नई जिसे आप कह सकते हैं ना, वो उसकी जदोजहद के अंदर एक नई जान पड़ गई है। और इस तरह लगा कि पूरा लाहौर उनके साथ निकल आया है। ऑल्दो के सारे, ये तो एक तरह से मेटाफोरिकली आप इस्तेमाल करते हैं कि पूरा लाहौर निकल आया, लेकिन इसी लाहौर में दीगर लोगों की भी पेशियां होती हैं, दीगर मोजिज कायदीन भी पेश होते हैं, दीगर जमातों के कायदीन भी पेश होते हैं। जितने लोग निकलते हैं वो आपको भी पता है। लेकिन जिस तरह इमरान खान के लिए लोग वहां पे निकले, अनप्रेसिडेंटेड, और फिर अवाम का जो इसमें इंटरेस्ट था, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अवाम का इंटरेस्ट इतना ज्यादा था कि 3.5 लाख बंदा तो सिर्फ जनाब यूट्यूब पे उसको लाइव देख रहा था। बाकी जो हालिया दिनों में इंटरव्यूज वगैरह हुए, इधर उधर हुए, चैनल्स पे हुए, कितने व्यूज आते हैं वो आपको भी पता है। और जिस वक्त ये सब कुछ हो रहा था तो वो हमारी जो वजीर इत्तलात हैं वो भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, और उस पीटीवी पे गालिबन 60-70 बंदा उस वक्त उनको लाइव देख रहा था पीटीवी के ऊपर। दीगर जगहों पे हो सकता है ज्यादा भी देख रहे हो। लेकिन कहने का मकसद ये है कि आज की ये जो पेशी है, ये बुनियादी तौर पे इमरान खान की तहरीक का एक री लॉन्चिंग फेज है, और उसके अंदर उनको बहुत ज्यादा हेल्प हुई है। एकदम से उनका जो वर्कर, उनका जो कारकुन, जो आम आवाम जो थोड़े से मायूस हुए थे, उनको दोबारा वो जो कहते हैं ना, ऑपोजिशन के मोड में आ गए, बाहर निकले, बड़ी तादाद में लोग रैली में शामिल हुए, वहां पे नारे लगे, अदालत में पहुंचे। तो ये सबसे बड़ा जो है ना फेवर आज दिया है इमरान खान साहब को वहां पे बुला के। और जिनकी ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब वहां पे क्यों नहीं जा रहे हुकूमत वाले, अब उनकी भी ख्वाहिश लगता है पूरी होगी, और अब थोड़े से वो फिक्रमंद भी होंगे। और फिर उनको जब जमानत दे दी गई अदालत की तरफ से, हिफाजती जमानत 3 मार्च तक गालबन उनकी मंजूर कर ली गई, उसके ऊपर भी बहुत ज्यादा लोग इतराज कर रहे हैं। और यहाँ पे आज हुकूमती वुज़रा ये तक कह रहे थे कि जी हम अदलिया का एहतराम करते हैं, ये अदालतों पे हमला करना चाहते हैं, ये और वो। अदलिया का जो एहतराम गुज़िश्ता 2-3 दिनों के दौरान हमने देखा कि यहाँ पे ये कहा गया कि हमारे जो जज साहिबान आला अदलिया के,
وہ ایماندار جج چاہیے, عمراندار جج نہیں چاہیے. یہاں تک آپ نے کہہ دیا ان کو, جس طریقے سے عدلیہ کو ٹارگٹ کیا گیا, اور میرے خیال میں سٹنگ ججز کو اس کی نظیر نہیں ملتی. جس طریقے سے کمپین چلائی گئی اور جو سوشل میڈیا ہے ایک جماعت کا, اس کی جانب سے دیگر لوگوں نے بھی اپنا اپنا حصہ ڈالا, لیکن آج وہ جو لوگ کر رہے تھے, جن لوگوں کے حمایتی یہ سب کچھ کر رہے ہیں, وہ الزام یہ لگا رہے ہیں کہ کوئی اور جو ہے عدلیہ کے اوپر حملہ کرنا چاہتا تھا. عدلیہ کے اوپر جو حملہ ہوا وہ گزشتہ 2-3 دنوں کے دوران بھی ہم نے دیکھا, اور اس کے علاوہ جو 90 کی دہائی میں ہوا تھا وہ بھی ہمارے سامنے. اچھا, عمران خان کی تحریک کو نئی جان ملی آج, اور ایک طرح سے جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ ان کا جو ورکر سپورٹر باہر نکلا, لیکن مریم بی بی نے کیا کہا جی؟ مریم بی بی نے یہ کہا کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, جی ہاں جی, وہی وہ لوگ جو جہاں پہ بھی عمران خان جاتا ہے اس کے پیچھے لوگ دوڑتے ہیں, بھاگتے ہیں. آج زیادہ مسئلہ پتہ ہے کیا ہوا؟ کورٹ کے اندر ادھر میری بات ہو رہی تھی, ایک وکیل صاحب وہاں پہ موجود تھے, میں نے ان کو ٹیلی فون کیا, ان سے میں نے پوچھا کہ جناب کیا ماحول ہے. انہوں نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہر وکیل, چاہے اس کی کوئی بھی ہو, کہیں مطلب کہ اس کی سیاسی وابستگی ہے یا نہیں ہے, وہ انصاف وکلا فورم سے ہے یا نہیں ہے, یہاں پہ وکیل پہنچا ہوا ہے, اور ہر وکیل کی خواہش ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ فوٹو کھینچ لیں, ہم عمران خان کے ساتھ سیلفی لے لیں, ہم اس کی ویڈیو بنا لیں, کہ ایون پولیس والوں کی بھی یہ خواہش ہے. تو جو اس کا عمران خان کی مقبولیت ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے, اور آج ہم نے دیکھا عدالت کے جب پیشی تھی ان کی, اس موقع کے اوپر یہ ہمیں چیز نظر آئی, وہ جدھر جاتے ہیں جس طریقے سے لوگ ان کو ویلکم کرتے ہیں, جس طریقے سے لوگ ان کے ساتھ ہونا چاہتے ہیں, فوٹوز لینا چاہتے ہیں, اس کی آپ کو ماضی میں نظیر نہیں ملتی. دیگر جو معزز شخصیات ہیں وہ بھی انہیں عدالتوں میں پیش ہوتی رہتی ہیں, دیگر جماعتوں کی جو لیڈرشپ ہے, کیا اس وقت بھی عوام کا یہی رد عمل ہوتا ہے, وکلا کا یہی رد عمل ہوتا ہے؟ وکلا اسی طرح ان سے تصویریں لینا چاہتے ہیں, سیلفیاں لینا چاہتے ہیں, اس کا فیصلہ میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں. لیکن یہ جو سب کچھ ہے عمران خان کی مقبولیت, یہ سب کچھ جھوٹ ہے, یہ ایسے ہی ہے, اس کی کوئی وقت حیثیت نہیں ہے. اب یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے پی ٹی آئی کے لوگ نون لیگ میں آنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ, جی ہاں جی, گل ہی مک گئی. مطلب کہ وہ جو آپ نے سب کچھ دیکھا ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے, وہ سب مایا ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ نون لیگ میں آنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں, کیونکہ نون لیگ اتنی مقبول ہے, نون لیگ کا ٹکٹ اتنا مقبول ہے, وہ ان کو پتا ہے کہ ہم نون لیگ میں آئیں گے تو ہم جیتیں گے. تو بھائی اگر وہ اتنی منتیں کر رہے ہیں تو پھر نون لیگ اور یہ جو اتحادی حکومت ہے وہ کیوں اتنے منتیں ترلے کر رہی ہے کہ جی انتخابات نہ ہو؟ تو پھر آپ پنجاب میں الیکشن کروائیں, کے پی کے میں الیکشن کروائیں, اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کریں, جو کچھ منتیں ترلے والوں کو بھی ساتھ ملا لیں اور شکست دے دیں عمران خان کو. آپ لوگ الیکشن سے جس طریقے سے بھاگ رہے ہیں, اور جب آپ صدر مملکت نے الیکشن کی ڈیٹ کا اعلان کر دیا ہے, وزراء کھڑے ہو کے پارلیمنٹ میں کہہ رہے ہیں کہ صدر نے آئین توڑ دیا, ان کے وزراء جناب ہر ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے جا کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ آئین کے خلاف ہو گیا. بھائی اتنی آپ کو اس وقت فکر تھی جب لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ دے دیا اور آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشن کروانے, اس وقت آپ کی کوئی فکر نہیں. آپ یہ کہیں نا کہ جناب ہم الیکشن کروا دیتے ہیں, جناب جس نے بھی دیا ہے. اور دوسری طرف آپ کی لیڈر جو ہیں وہ یہ بھی فرما رہی ہیں کہ پی ٹی آئی والے نون لیگ میں آنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں, کیونکہ نون لیگ اتنی مقبول ہے. تو اگر وہ اتنی مقبول ہے تو پھر الیکشنز کروائیں. پر اینی وے آج وہاں پہ صدر مملکت کی جو ان کی طرف سے تاریخ دی گئی وہ بھی ڈسکس ہوتی رہی ہر جگہ پہ, ایون کہ کورٹ کے باہر جو لوگ کچھ کھڑے تھے وہ لوگ بھی کرتے رہے. اور این اس موقع پہ کہ جب یہ تاریخ بھی اناؤنس ہو گئی, عمران خان بھی آ گیا, تو ان کی وہ جو تحریک ہے اس میں ایک نئی جان پڑی ہے کہ اب جناب الیکشن کی ڈیٹ بھی آ چکی ہے. اور آج جس طرح لوگ نکلے اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ جن کو شوق تھا کہ عمران خان آئے اور جو بار بار کہتے تھے پیش نہیں ہوگا, یہ ہے وہ ہے, میرے خیال میں اب وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار اس سے بہتر تھا کہ ادھر ہی بیٹھا رہتا, جو ہمارا تھوڑا سا بھرم تھا وہ تو قائم رہتا کہ ہماری بڑی مقبولیت ہے اور لاہور کس کا. اب لاہور کس کا وہ سامنے نظر آ رہا ہے. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.